हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे होंगे। आज मैं लेकर आया हूं बहुत ही बेहतरीन क्लास। देखिए, तारीख़ ज़बान उर्दू यूनिट 1 का 9 यानी 9वां पॉइंट है उर्दू की लिसानी इनफरादियत। उर्दू की लिसानी इनफरादियत। आज हम जानेंगे कि उर्दू का अपना क्या है। अभी तक हम बात करते हुए आ रहे थे कि साहब उर्दू जो है वो हिंद आरियाई से निकल कर के आई है। उर्दू जो है हिंदुई ज़बान है। उर्दू जो है दक्कनी ज़बान है। कोई कहते हैं पंजाबी ज़बान है, कोई कहते हैं यहाँ की ज़बान है, कोई कहते हैं वहाँ की ज़बान है। ऐसा लगता है कि सारे ज़बान ही की निकली हुई है। तो फिर ये पता तो चले कि उर्दू का अपना क्या चीज़ है। उर्दू का अपना क्या चीज़ है। तो इसीलिए ये टॉपिक रखा गया है कि उर्दू की लिसानी इनफरादियत को जान जाएं कि उर्दू का अपना है क्या। उर्दू के अंदर ऐसी क्या ख़ासियत है कि वो हर ज़बानों में एक मुमताज़ हैसियत रखती है। ये एक अपनी पहचान है। इनफराद ये फ़र्द मतलब कि इनफरादियत का मतलब होता है कि यगानियत, यानी इसकी खुसूसियत इसको कह सकते हैं। मतलब ये जो है इनकी अपनी पहचान। तो आइए हम बात करते हैं, देखते हैं उर्दू की लिसानी इनफरादियत में क्या क्या है। ये बात तो सही है कि ये मुख्तलिफ़ ज़बानों से निकली है। इसकी सबसे बड़ी जो चीज़ है इनफरादियत वो ये है कसरत में वहदत। कसरत में वहदत, यानी ये सारे ज़बानों को साथ लेकर के इनकी अपनी एक पहचान है। यानी कसरत में बहुत सारे ज़बान इसके अंदर शामिल हो गई और इसकी एक पहचान हो गई जो उर्दू ज़बान है। देखिए, इसमें मैंने डायग्राम के ज़रिए से इसको बनाया है। देखिए, एक उर्दू की ये है शेरी नसरी असनाफ़। शेरी नसरी असनाफ़। दूसरा है सौती सरफ़ी नहवी। तीसरा है लुग़त या फ़रहंग। चौथा है हिकायाती रिवायात, रस्मुल ख़त, उसलूब बयान, सक़ाफ़ती इदारे, मुश्तरका तहज़ीब की अलामत, मखलूत ज़बान। ये जो मैंने बताया ना, इसी में सारी चीज़ें आ जाती है। इसकी इनफरादियत क्या है, इसकी खुसूसियत क्या है, इसकी पहचान क्या है। अब देखिए, इसकी जो है उर्दू की लिसानी इनफरादियत जो है वो देखिए आप, शेरी और नसरी असनाफ़, इस ज़बान के अंदर जो शेर व शायरी है और उसका जो मज़ा है वो दूसरी ज़बान में नहीं है। इसके अंदर जो नसर में लिखने का एक जो तरीक़ा है वो और ज़बान में दिखने को कम मिलते हैं। शेरी असनाफ़ में दूसरे ज़बानों से जो इसको अलग करती है, इसकी जो पहचान बनाती है, उसमें देखिए शायरी के अंदर गज़ल आ जाता है, कसीदे आ जाते हैं, मसनवी आ जाते हैं, मरसिया आ जाता है, नज़म है, क़ता है, ये वग़ैरह है। अफ़सानवी में आप देख रहे हैं दास्तान है, नावल है, अफ़साना है, ड्रामा है, ये सारी चीज़ें इसके अंदर आ जाती है। अब नसरी में जब हम देखते हैं तो गैर अफ़सानवी नसर में मज़मून है। मज़मून में क्या क्या चीज़ है, इंशाइया, सवाने, खाका, मकतूब, तंज़ो मज़ा, रिपोर्टाज, ये गैर अफ़सानवी में आ जाता है। अफ़सानवी में दास्तान, नावल, अफ़साना, और शायरी में ये आपने देखा। दूसरा जो ये इसकी जो इनफरादियत, इसकी जो पहचान है वो सौती एतबार से है, सरफ़ी एतबार से है, नहवी एतबार से है। सौत के माने आवाज़ के आते हैं। इसकी जो आवाज़ है, आवाज़ों का जो एक निज़ाम है वो दूसरी ज़बान में नहीं है। उर्दू ज़बान मीठी ज़बान होती है कि नहीं। सौती एतबार से यानी जो एक आवाज़ निकालने के एतबार से, लफ्ज़ जमा बढ़ाने का, घटाने का, ये चीज़ें जो है ये एक सिस्टम है इसकी जो इनफरादियत को बतलाती है। सर्फ़ में अल्फाज की तब्दीली बढ़ाना। नहव के एतबार से देखिए आप मुरक्कबात इसमें आ जाते हैं, वाव अत्फ़ वग़ैरह आ जाते हैं, इज़ाफ़त की तरकीब आ जाती है। ये चीज़ें और ज़बान में देखने को कम मिलते हैं। इस तरीके उर्दू की लिसानी इनफरादियत में एक है लुग़त या फ़रहंग। लुग़त में जो है इस ज़बान में अरबी के जो अल्फाज हैं वो भी इसमें आ जाते हैं, अंग्रेज़ी के भी आ जाते हैं, तुर्की के, पुश्तू के, मराठी के, तेलुगु के, फ़ारसी, संस्कृत ज़बानों के मुतज़ाद अल्फाज भी मिलते हैं। उर्दू ज़बान की एक बड़ी इनफरादी पहचान है इसकी।
اس کے بعد جو ہے اردو لسانی کی انفرادیت میں حکایتی روایات بھی آ جاتے ہیں۔ حکایتی روایت میں داستان گوئی ہے، غزل گوئی ہے، مرثیہ گوئی وغیرہ اس کے اندر آ جاتی ہے، مرثیہ خوانی ہے کہ نہیں، یہ ساری چیزیں اس زبان میں حکایتی روایات بھی ان کی ایک انفرادی خصوصیت کو بتلاتی ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں کہ رسم الخط، ان کا جو اپنا رسم الخط ہے وہ صوتی نظام کے مطابق عربی و فارسی رسم الخط میں تبدیلیاں، عربی اور فارسی رسم الخط کی توسیع شدہ یہ زبان ہے، اور اسی کے مطابق اسی طرز میں یہ لکھی جاتی ہے، اور جو اس کی انفرادیت کو بتلاتی ہے۔ اس طریقے جو اردو زبان جو لسانی انفرادیت، اس کا جو اسلوب بیان ہے، اس کا جو انداز ہے، اب وہ دوسری زبان سے الگ ہے۔ اس کی ایک پہچان ہے، وہ ہے سادہ ہے، کہیں پر رنگین ہے، کہیں پہ مزاحیہ ہے، مشجع ہے اور مقفع ہے، یعنی اس کے اندر جو ہے ایک کلام ایسے ایسے الفاظ ہوتے ہیں جیسے کہیں کہیں پہ کہتے ہیں ذرہ نوازی، یا اس کا جو انداز اسلوب جو ہوتا ہے وہ اور زبان سے نرالا ہوتا ہے۔ ثقافتی ادارے اس کے دیکھیے جو اس زبان کو پہچان دلاتی ہے وہ مشاعرہ ہوتا ہے، اس میں شعر و شاعری جو کی جاتی ہے وہ اور زبان میں دیکھنے کو بہت کم ملتے ہیں۔ انگلش میں آپ نے دیکھا ہوگا شعر و شاعری، میں تو نہیں دیکھا ابھی تک، اور کہیں کہیں ہوگا، اور لیکن جو ایک مشاعرہ ہم لوگ جو شعر و شاعری ہوتی ہے اس طریقے کے دیکھنے کو نہیں ملا۔ تو یہ ثقافتی ادارے میں قوالیاں ہوتی ہیں، اس میں بھی جو ہے الفاظ کے اتار چڑھاؤ شعر و شاعری کے انداز میں، چہار بیت ہو گیا یا مجرا وغیرہ ہوتا ہے، جیسے مرثیہ گوئی ہوتی ہے، داستان وغیرہ، یہ چیزیں جو ہے اردو کی لسانی انفرادیت کو بتاتی ہے۔ اس طریقے سے مشترکہ تہذیب کی علامت بھی ہے یہ زبان۔ مشترکہ تہذیب میں ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی کی خدمات ہیں، اس میں بڑی خدمات ہیں جی۔ نثر میں، نظم میں ہمارے ہندو بھائیوں نے بھی، منشی پریم چند نے، راجندر سنگھ بیدی نے، اور اس طریقے سے بے شمار ایسے آپ کو شاعر ملیں گے جنہوں نے، ان کی بڑی خدمات ہے نثر میں، نظم میں، کئی تصنیفات ان کی ملتی ہے۔ تو یہ مشترکہ تہذیب کی علامت ہے، ہر ایک تہذیب کو اپنے اندر سموئے ہوا ہے۔ تو یہ مخلوط زبان ہے، ان کی جو ہے لسانی انفرادیت میں ایک کیا ہے، مخلوط زبان۔ مخلوط زبان میں کیا کیا ہے، اس زبان میں عربی بھی آ جاتی ہے، فارسی بھی آتی ہے، ترکی بھی، پشتو، ہندی، پنجابی، انگریزی، گجراتی، مراٹھی زبانوں کے اثرات اس کے اندر ملتے ہیں۔ خلاصہ کلام یہ ہے، اردو کی لسانی انفرادیت یہ ہے کہ یہ کثرت میں وحدت ان کی ایک سب سے بڑی پہچان ہے، اور یہی وجہ ہے کہ سارے زبانوں کو اپنے اندر لے کر کے چلنے کا اس زبان میں جو ہے، اس زبان کے اندر طاقت و قوت ہے۔ اس زبان کی یہی سب سے بڑی خوبی ہے کہ ساری چیزوں کو لے کر کے چلتی ہے، اس لیے یہ زبان کی اپنی ایک پہچان ہے۔ بر صغیر کی یہ زبان ایک وقت آپ نے دیکھا کہ 1600، 1700، 1800 میں اس زبان کی دھوم مچ رہی تھی، لیکن آج جو ہے کچھ لوگوں کی وجہ سے اس زبان کو لوگ خود اپنی زبان کو یہ سمجھتے ہیں یہ دوسرے کی زبان ہے، حالانکہ انہیں سمجھنی چاہیے کہ اردو ہندوستانی زبان ہے، خالص ہندوستانی زبان ہے، اور سارے زبانوں کا یہ مجموعہ ہے، یہی ان کی پہچان ہے، یہی اردو کی لسانی انفرادیت ہے۔ باقی آپ اس کے علاوہ اپنی کتابوں میں بھی دیکھیں گے، اور ہمارے جو آنے والے کلاس آگے ہوں گے یہ ساری چیزیں اس میں آئیں گی۔ دیکھیے یہ سب پڑھنا پڑے گا آپ کو، غزل، قصیدہ، مثنوی، نظم، افسانے، داستان، ناول، افسانہ، یہ انشائیہ، سوانح خانے، یہ ساری چیزیں آئے گی۔ اس کے بعد جو ہے داستان، یہ ساری چیزیں آپ پڑھیں گے۔ تو بس آج کا کلاس ہمارا یہیں پر سماپت ہوتا ہے۔ آپ جو ہے ہمیں اجازت دیجیے، اگر اس میں آپ کو لگے، اچھا لگے تو اس کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، اور آپ مشورہ بھی ہمیں دیجیے کامنٹ کر کے اور لکھ کر کے، تاکہ میں جو ہے کہ آپ کے لیے، اپنے لیے آئندہ جو کلاس لاؤں بالکل وہ ہمارے اور آپ کے مزاج کے مطابقت میں جو وہ کلاس ہو۔ تو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔